अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यकीनन आज आप सब समझ गए हैं कि आज की वीडियो की रिएक्शन होने वाली है बहुत ही ज़बरदस्त, अमेजिंग। क्योंकि आज की वीडियो की रिएक्शन हम देने वाले हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की एक वीडियो के ऊपर। लेकिन उससे पहले आप चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल के बटन को दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। बेसिकली दोस्तों, ये सवाल किया एक हिंदू लड़के ने एक पंडित के साथ। अब सवाल क्या है ये तो आप खुद ही सुन लें और उसका जवाब भी आप सुन लें। इसके बाद में हम देखेंगे फाइनल रिजल्ट। करते हैं उसमें भी भगवान की इच्छा होगी जिससे हम वो कर्म कर रहे हैं। तो जब हम कोई बुरा कर्म करते हैं तो उसका दंड हमें क्यों मिलता है? सब मेरा ये प्रश्न है। बहुत सुंदर प्रश्न है इनका, बड़ा गहरा है, बड़ा अच्छा सवाल है। बहुत कम लोग प्रश्न करते हैं ऐसा। आपने प्रश्न किया है, उत्तर दे रहे हैं। सारी काम भगवान करते हैं, कहते हैं ईश्वर की मर्जी के बिना पत्ता भी नहीं हिलता। तो जब सब भगवान करते हैं तो फिर पापी व्यक्ति क्यों है? बिल्कुल बिल्कुल, है ना। हमने चोरी की तो फिर हमने वो भी ईश्वर की मर्जी से की, क्योंकि सब ईश्वर की मर्जी से हो रहा है। ये सवाल है आपका। जी जी बिल्कुल। अब उत्तर के लिए आपसे ही मैं प्रश्न करूंगा। जी बिल्कुल। आपकी एक गाड़ी है, माना कि एक कार आपकी है और आप मालिक हैं, जी कार के मालिक। आपने एक ड्राइवर लगा रखा है। जी आपने ड्राइवर से कहा कि गाड़ी लेके स्टेशन चले जाओ, गाड़ी लेके एयरपोर्ट चले जाओ, गाड़ी लेके मार्केट चले जाओ। तो आप जो कहते हैं आपका ड्राइवर वहीं ले जाएगा गाड़ी। जी गाड़ी आपकी मर्जी से चलती है, जी चलाता तो ड्राइवर है पर मर्जी आपकी है। सही है। जी बिल्कुल। आपने गाड़ी एयरपोर्ट के लिए रवाना की, जा बेटा मेरे गेस्ट आ रहे हैं, जाओ एयरपोर्ट से लेके आओ। ड्राइवर गाड़ी लेके चला, आपकी मर्जी से जा रहा है। जी जी पर रास्ते में वो गाड़ी को किसी डिवाइडर से ठोक देता है, तो गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी का नुकसान हो गया, गाड़ी क्षतिग्रस्त हो गई। तो क्या ये आपकी मर्जी थी? जी नहीं। आपकी मर्जी थी कि गाड़ी एयरपोर्ट जाए, पर गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी गड्ढे में गिर गई। ये आपकी मर्जी नहीं थी, ये एक मर्जी नहीं थी, ये गलती थी। किसकी? आपकी नहीं, ड्राइवर। जी दोस्तों, सवाल आपने सुन लिया, जवाब भी सुन लिया। बेसिकली ये सवाल जुड़ा हुआ है तकदीर और किस्मत के साथ कि अगर हमारी तकदीर और किस्मत में ये सब लिखा हुआ है तो इसका गुनाह या इसकी सज़ा हमें क्यों मिलेगी। तो हम चलते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो के साथ। तो हम देखते हैं कि इंजीनियर साहब इसके बारे में क्या बोलते हैं। फिर बुखारी मुस्लिम में दर्जनों अहादीस हैं तकदीर के ऊपर, और उसमें एक हदीस सबको कंक्लूड करती है। और इमाम मुस्लिम इतने समझदार हैं कि जो किताबुल कद्र चैप्टर है ना, तकदीर डेस्टिनी वाला चैप्टर, उसकी आखिरी हदीस उन्होंने वही ली है। क्योंकि हदीसें वो ऐसी हैं कि इंसान बाज़ कंफ्यूज हो जाता है। तो मैंने तकदीर के लेक्चर जो दिए हैं उसमें वो सारी हदीसें, जिससे लोग कदरिया की तरफ चले जाते थे या जबरिया की तरफ, मैंने दोनों का रद्द करके ऑप्टिमल सोल्यूशन बताया। वो मुस्लिम शरीफ की हदीस बड़ी जबरदस्त है। उस हदीस में अल्फाज है कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे ये वसीयत की थी, ए अबू हुरैरा, अपने लिए जो नफामंद चीज है उसके लिए खूब कोशिश करो, नंबर 1। नंबर 2, फिर वस्ताइन बिल्लाह, अल्लाह से भी मदद मांगनी है। खाली कोशिशों में नहीं बैठ जाना। जो मौला अली का कौल है कि मैंने अपने इरादों के टूटने से अपने अल्लाह को पहचाना है, कि मैंने सब कुछ फिट रखा था लेकिन अल्लाह की मर्जी कुछ और थी, कुछ और ही रिजल्ट निकल आया। अपने लिए नफामंद चीज के लिए पूरी कोशिश करना, वस्ताइन बिल्लाह, फिर अल्लाह से मदद मांगना। फिर साथ फरमाया काहिली ना करना, सुस्ती ना करना। ये नहीं है कि पेपरों की तैयारी की कोई नहीं है और खाली तस्वीर पढ़ी और एंड पे फेल हो गए, कहते जो अल्लाह की मर्जी। नहीं, ये नहीं। काहिली ना करना, सुस्ती ना करना। उसके बावजूद अगर रिजल्ट तेरे खिलाफ आ जाए, तुझे नुकसान हो जाए, तो फिर ये ना कहना कि अगर मैं ये कर लेता तो ये हो जाता, अगर मैं ये कर लेता तो यूं हो जाता।
اگر مگر شیطان کا دروازہ کھول دیتا ہے. تو اگر مگر سے بچنا ہے اینڈ پہ، پہلے پوری کوشش کرنی ہے. ایک کام کیا یہ اچھا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے کرٹیکل انالیسز نہیں کرنا کہ مثلا اگر کوئی پاکستان نے کوئی مہم لانچ کی ہے اور اس میں ناکامی ہو گئی ہے تو اب وہ اس کے اوپر کوئی میٹنگ، جس نے F-16 گرا ہے تو اب میٹنگ ہی نہ کال کریں. وہ کریں گے مستقبل میں بچنے کے لیے، وہ علیحدہ چیز ہے. اس پہ آپ صبر کریں گے. مستقبل کی تو اسٹریٹجی بنانی ہے، جو بخاری مسلم حدیث ہے، مومن ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا. تو دوسری بار اس لیے نہیں ڈسا جاتا کہ وہ انالائز کرتا ہے یار میرا پہلے بھی کام پہ ہے، ہوں دوبارہ نہ پہ جائے. وہ ایک علیحدہ چیز ہے، اس کو اس سے مکس نہیں کرنی. جو نقصان ہوا اس پہ کہنا ہے جو اللہ کی مرضی، کیونکہ سورۃ الحدید کیا ہے نمبر 22 اور 23 ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نصیب میں چیز لکھی ہے جو تمہیں پہنچنے والی ہے، تمہاری جان میں ہو یا پوری انسانیت کے لیے، وہ تمہیں تکلیف آنی ہے. تمہارا ایٹیچیوڈ یہ ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، تم نے کہنا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون. اور یہ جو اکثر لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں نا جی اب کیسے ہم فرق کریں کہ یہ اللہ کی طرف سے جو مصیبت آئی ہے یہ آزمائش ہے یا عذاب ہے. بڑا آسان طریقہ ہے، اگر تواڈے فرقے والے تے آئی ہے تے آزمائش ہے، دوسرے تے آئی ہے تے عذاب ہے. ہاں اس طرح کہانیاں کراتے ہیں نا. جنید جمشید صاحب اگر شہید ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں وہ عذاب میں مارا گیا. پھر ان کو وہ حدیث بھی بھول جاتی ہے کہ میری امت میں جو بندہ آگ میں جل کے مرے، پانی میں ڈوبنے سے مرے، پیٹ درد سے مرے، وہ جنتی ہے، ٹھیک ہے، وہ شہید ہے. تعاون کے مرض سے مرے، وہ بخاری مسلم کی حدیث بھول جائے گی. ہاں اپنا کوئی جل جائے گا تو ٹھیک ہے، اپنا کو پھانسی چڑھ گیا گورنمنٹ کی طرف سے تو شہید ہے. تو یہ کرائٹیریا ہی ہے. اس میں مولا علی کی طرف بھی ایک منسوب کرتے ہیں کول، جھوٹا کول ہے کہ اگر تم تکلیف آنے کے بعد اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ تو سمجھ لو یہ آزمائش ہے، اور اگر اللہ سے بے پرواہ ہو جاؤ تو یہ عذاب ہے. تو مسلمان جو بھی ہے وہ اللہ کی طرف لوٹتا ہے. بڑے بڑے باغی لوگ آپ یہ دیکھ لیں گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہماری تو ویورشپ بڑھ گئی ہے اس کی وجہ سے، ٹھیک ہے. گھر بیٹھ کے جناب یوٹیوب پہ دعائیں شیئر کروا رہے ہیں لوگوں کو، واٹس ایپ پہ کروا رہے ہیں، اذکار کارڈ شیئر کروا رہے ہیں. تو اللہ کی طرف یہ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے آج کی ڈیٹ میں. چونکہ پیغمبر دنیا سے جا چکے ہیں، پیغمبر کے جانے کے بعد قیامت تک جتنی بھی اللہ کی طرف سے تکلیفیں آئیں گی اس میں آپ نے ان کو آزمائش سمجھنا ہے، نعوذ باللہ عذاب نہیں اس کو کہنا. حتیٰ کہ تعاون کے بارے میں بخاری مسلم میں ہے کہ تعاون میری امت پہ آئے گا تو وہ کافروں کے لیے عذاب ہوگا، لیکن میرے ماننے والوں کے لیے وہ رحمت اللہ اس کو بنائے گا، اور جو مر گیا وہ شہید ہوگا. دیکھیں نا کتنے صحابہ ہیں تعاون کے مرض میں مرے ہیں، معاذ ابن جبل مرے ہیں، ابو عبیدہ ابن جرح مرے ہیں، تو اسی مرض کے اندر شہید ہوئے ہیں وہ. تو یہ کوئی کرائٹیریا نہیں. آج کے دور میں ہمارا ایٹیٹیوڈ یہ ہے کہ ساری چیزیں آزمائش ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ان تکلیف کے اگینسٹ اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا، حتیٰ کہ تمہارے پاؤں میں کانٹا بھی چبھے گا اس کے اگینسٹ بھی گناہ معاف ہوں گے. اور ابو داؤد ترمذی میں حدیث ہے کہ انسان کے بعض اوقات ایسے گناہ ہوتے ہیں کہ اس کی کوئی نیکی اس کا کفارہ نہیں بن پا رہی. تو اللہ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ علی بھائی نے اس چیز کو ثابت بھی کیا قرآن و حدیث کے روشنی میں. تو آپ ہر چیز اپنے اللہ کے اوپر مت تھوپا کرو. کچھ چیزیں آپ کے اپنے ہاتھ میں بھی ہوتی ہیں. صحیح اور غلط کا فیصلہ آپ کو خود کو کرنا ہے کہ یہ چیز میں صحیح کر رہا ہوں یا غلط کر رہا ہوں. تو اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.